जिस तरह ढिठाई से, दीदा दिलेरी से और कमाल मासूमियत से अपने तमाम गुनाह जो थे वो हुकूमत वक्त की झोली में डाल दिए। अपनी तमाम स्याहकारियाँ जिसकी बदौलत 3 साल से ये हुकूमत वज़ीर आज़म की क़यादत में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेरे निगरानी इनका फैलाया हुआ गंद साफ़ करने में मसरूफ़ अमल है। कोई भी इदारा इनके शर से महफूज ना रह सका। पाकिस्तान के हर इदारे को इन्होंने अपने दरबारियों और हवारियों के ज़रिए गिद्ध बन के जिस तरह से नोचा, पाकिस्तान की तारीख़ में इसकी मिसाल नहीं मिलती। आज कमाल दीदा दिलेरी से उन्होंने अवाम की मोहब्बत में जो मगरमच्छ के आंसू बहाए, वो पूरी कौम हंस रही थी कि लुक हु इज़ टॉकिंग। ये सब कुछ कौन कह रहा है? जिसका वो भाई जिसके ये साहब गारंटर थे, वो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत को मतलूब होते हुए इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं और वो पाकिस्तान के अवाम के मसाइल के तदारक के बजाय वो अपने नवासे के पोलो ग्राउंड के अंदर बैठ के मैच एंजॉय कर रहे हैं। ये जो फिल्म आज कोई तकरीबन 1.5 घंटा टेलीविज़न की स्क्रीनों पे चलती रही, इस फिल्म में कॉमेडी भी थी, एक्शन भी था और उसके साथ जुड़ी आप बीती की दास्तान भी थी। क्योंकि जिन मसाइल की तरफ उन्होंने उंगलियां उठाई, कितना अच्छा होता कि स्पीकर साहब वहाँ एक शीशा लगाते और वो अपने गिरेबान में शहबाज शरीफ साहब को झांकने के लिए एक रूलिंग भी देते कि जिन मसाइल का आप जिक्र कर रहे हैं, ये कौम क्या भूल गई है कि इस पाकिस्तान को गिरवी रख के भारी शराइत पे कर्जे लेके दिल पशोरी प्रोग्राम शुरू करने वाला कौन सा ख़ानदान था? वो कौन सी जमात थी जिसने दानिस्ता तौर पर यहाँ कौमी ख़जाने को चूना लगाने वालों को छतरी दी? वो रायवंड और मॉडल टाउन का हेडक्वार्टर जो है वो किस तरह नशियात फरोश, कब्ज़ा ग्रुप, इंटरनेशनल मनी लॉन्ड्रिंग और डकैत, गर्ज के हर जुर्म की आबियारी और निगहबानी इसी हेडक्वार्टर से होती रही। और इस हुकूमत ने वज़ीर आज़म की क़यादत में वो ख़जाना जो आपने अपने दरबारियों और हवारियों पर लुटा दिया था और आम पाकिस्तानी के हकूक़ जो हैं उनको कत्ल कर दिया था, वज़ीर आज़म ने उस ख़जाने का अमीन बन के कौम की पाई पाई का जिस तरह से इकट्ठा करके तिनका तिनका निगहबानी के फ़राइज़ अंजाम दिए। आज ये उसी मेहनत का समर है कि वो पंजाब का बजट जो ज़िले सुबहानी दोयम ने 1200 के खसारे पे छोड़ा था और मकरूज़ किया था इस सूबे को, आज वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में
53 अरब के सरप्लस में ये बजट पेश हुआ है और पाकिस्तान की तारीख के अंदर पहली दफ़ा अगर आप उससे ऑरेंज ट्रेन को निकाल दें तो रिकॉर्ड तरक्की याफ्ता जो हमारे इनिशिएटिव्स हैं, तरक्की से जुड़े जो अवामी वेलफेयर प्रोग्राम्स हैं, प्रोजेक्ट्स हैं और पिछे हुए तबकात के लिए हुकूमती तरजीहात हैं, पहली दफ़ा मंजर आम पे आई हैं। और पंजाब के अंदर दो नहीं एक पाकिस्तान का नारा जो है उसको उस्मान बुज़दार साहब ने अमली ताबीर दी है। और जो आपने जनूबी पंजाब के साथ सुतेली माह का सलूक किया था, पाकिस्तान की और पंजाब की तारीख में पहली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो वादा किया था, आज इस सूबे के लिए अलहदा बजट की कॉपी प्रिंट करके उस बजट की रिंग फेंसिंग करके 35% टोटल बजट की एलोकेशन जो है वो जनूबी पंजाब के लिए करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने अवाम के साथ किया हुआ जो सराइकी वसेब के साथ किया हुआ वादा था उसको पूरा किया। मेरे साथ दाएं और बाएं जो शख्सियात खड़ी हैं, चीफ विप साहब आपसे वो बात करेंगे कि जो पंजाब असेंबली चूँकि एक ऐसा बजट जिसके अंदर अवाम के हर दर्द का इलाज तजवीज़ किया गया, एक ऐसा बजट जहाँ इन्होंने गाँव लगाए थे उन अदारों को, उस मईशत को और पिसे हुए तबकात को उनके लिए मरहम तजवीज़ किया गया, तो अपोजिशन के पेट में जो मरोड़ उठ रहे हैं और जो उनको चैन नहीं लेने दे रही ये चीज़ कि ये अवाम दोस्त बजट हुकूमत बनाने में कामयाब कैसे हो गई, ये अवामी फलाह बहबूद के साथ जुड़े प्रोजेक्ट जो हैं वो इस हुकूमत ने हेल्थ केयर सेक्टर हो, एजुकेशन सेक्टर हो, एग्रीकल्चर हो या ओवरऑल यूथ एम्प्लॉयमेंट हो, इंडस्ट्री हो, मेहनत कश मजदूर हो, ख़वातीन हो, माइनॉरिटीज़ हो, गर्ज के हर शोबे के साथ जुड़ा जो बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है उसकी ज़मानत इस बजट में दे दी गई है। जिस तरह बजट पेश करने के दौरान आपने देखा कि दंगा मुश्ती हुई, जो गुंडागर्दी हुई, जिस तरह से बेशर्मी के साथ इस बजट की कापियों को फाड़ के जहाज़ बना के हवा में उड़ाया जाता रहा, सीटियां बजाई गई इस ऐवान में, आप सब उसके विटनेस हैं। और ये ना सिर्फ पार्लिमानी इक़्तिदार की पामाली है बल्कि उस बजट पे तनकीद करने के लिए चूँकि इनके पास कोई अल्फाज नहीं है तो अब ये रवायती गुंडागर्दी पे उतर आए हैं। मैं चीफ विप साहब से गुजारिश करूंगी कि वो इस सेशन के दौरान जो बिज़नेस एडवाइजरी कमेटी के अंदर तरजीहात तय हुई हैं और वो उससे पहले जो हुकूमत और अपोजिशन बेंचेस ने बजट को पेश करने के दौरान इत्तफाक राय किया था, इस नादान अपोजिशन ने कैसे वो वादा खिलाफी करते हुए उस दिन पंजाब असेंबली को एक पहलवान के अखाड़े में बदला। और मैं कुरैशी साहब से बाद में गुजारिश करूंगी कि जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ होते हुए चूँकि पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं इंफॉर्मेशन के, ये जनूबी पंजाब के हकूक़ को इस बजट में जिस तरह तहफ़्फ़ुज़ दिया गया उस पर बात करें। तो शाह साहब पहले आप बिज़नेस एडवाइजरी कमेटी पे ज़रा बोलें ताकि हक़ाइक़ सामने आए कि कहाँ क्या चैलेंज रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा पंजाब की आवाम को कि जिनके लिए जनाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 2653 अरब का एक बेहतरीन आवाम दोस्त बजट पेश किया। इसके साथ साथ मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आज आपने देखा कि स्पीकर सूबाई असम्बली साहब ने पंजाब को एक बेहतरीन तोहफ़ा दिया और वो ये असम्बली है जहां आप और हम खड़े हैं।
یہ ایک اثاثہ ہے جو انشاءاللہ صدیوں تک آپ کے اور ہمارے آنے والی نسلیں اس کو استعمال کریں گی، اور پنجاب کے لیے، پنجاب کی بہتری کے لیے یہاں بہترین قانون سازی کی جائے گی۔ مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہماری 14 کے بجٹ پر جس دن جناب فائنانس منسٹر صاحب نے بجٹ پیش کیا، یہ بات طے ہوئی کہ آپ بجٹ سنیں، اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ بجٹ میں کوئی ایسی چیز ہے، آپ بے شک اس میں آئیں، اپنی تجاویز پیش کریں، اس کو سنیں پہلے، اس کے بعد کوئی ہنگامہ آرائی کرنا چاہیں یا کوئی بھی بات آپ کرنا چاہیں تو آپ کریں۔ لیکن مجھے بڑا افسوس ہوا، جس طرح فردوس عاشق امان صاحبہ نے بتایا کہ ان کے پاس کچھ کہنے کو، کچھ کرنے کو نہیں تھا۔ اتنا زبردست ٹیکس فری عوام دوست بجٹ پیش کیا جا رہا تھا، لہٰذا انہوں نے اس بلڈنگ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی اور ہلڑ بازی کرنے کی کوشش کی۔ میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں، اور افسوس سے مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ ایک مقدس کاغذ ہیں، ان مقدس کاغذوں کو انہوں نے جہاز بنا کر پھینکا گیا وزیر اعلیٰ صاحب کی جانب، لاء منسٹر صاحب کی جانب، وزیر خزانہ صاحب کی جانب، اور ماحول خراب کرنے کی کوشش کی۔ لیکن ہم نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا، آپ نے دیکھا، آپ اس کے فٹنس ہیں کہ ہماری طرف سے، پنجاب اسمبلی کی طرف سے کسی ممبر نے کوئی ایسی نازیبا حرکت نہیں کی، نہ ہی خدا نخواستہ کرنے کا سوچ سکتے ہیں، لیکن اپوزیشن نے ایک واویلا کیا جو صرف واویلا تھا، اور وہ چاہتے یہ تھے کہ ایک عوام دوست بجٹ عوام تک نہ پہنچے۔ لیکن الحمدللہ ہم نے پنجاب اسمبلی میں اس وقت ریکارڈ بل پیش کیے۔ ہم نے اسی پنجاب اسمبلی نے اسپیکر صاحب کی قیادت میں، لاء منسٹر صاحب کی قیادت میں، ہم نے پروڈکشن آرڈر کا جو قانون لے کر آئے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اسی طریقے سے پائپ لائن میں اگر آپ دیکھیں، میں آپ کو پوری ایک لسٹ دے سکتا ہوں جس میں انشاءاللہ تعالی آنے والے وقتوں میں عوام کی سہولت کے لیے بہترین جو بل ہے وہ متعارف انشاءاللہ کروائے جائیں گے۔ آج کے لیے کیا طے ہوا؟ اور آج کے لیے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کے لیے بھی ہم نے یہ طے کیا ہے اسپیکر صاحب کی موجودگی میں، ان کی ہدایات کے مطابق، کہ آج ہم اپوزیشن کی جو سپیچ ہے ہم اس کو سنیں گے، ہم اس کو باقاعدہ سنیں گے، اور ہم چاہتے یہ ہیں کہ کوئی ہلڑ بازی نہ ہو۔ یہ ہم نے عوام کے سامنے، ہم بھی پیش ہیں اور وہ بھی پیش ہیں، ہم نے اپنا موقف پیش کیا بجٹ کے ساتھ، اور انہوں نے آج ہم سے عہد کیا ہے کہ آج ہم نے ان سے عہد ہو چکا ہے کہ آج ہماری طرف سے انشاءاللہ کوئی ایسی نیگیٹیوٹی نہیں ہوگی، ہم ان کی سپیچ کو سنیں گے، اور انہوں نے ہم سے یہ عہد کیا ہے کہ ہم آنے والے وقتوں میں جو لیڈر آف دا ہاؤس سپیچ کریں گے اس کو بھی سنیں گے۔ تو میں آپ تمام حضرات کو یہ وٹنس بنا کے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی آج ہم اپنے وعدے پہ، اپنے کال پر قائم و دائم کھڑے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا کل کو وہ اپنے وعدے پہ اور اپنے کال پہ قائم رہتے ہیں یا نہیں رہتے۔ میں اس میں جو اہم چیز کہنا چاہتی ہوں کہ یہ کیسی موروثی سیاست کا کمال ہے کہ ابھی وہاں ضلع سبحانی دوئم شاہی خاندان کے ایک فرد نے نیشنل پارلیمنٹ میں بجٹ پہ ڈیبیٹ کی، ابھی ان کے فرزند اول یا ولی عہد اول جو ہیں وہ پنجاب اسمبلی میں تقریر کریں گے۔ تو یہ وہ کنٹینیوٹی ہے شہنشاہیت کی، جہاں جمہوریت میں آپ نہیں ایسا دیکھیں گے کہ جمہوریت کے اندر میرٹ ہوتا ہے، یہاں نسل در نسل غلامی ہے جو اس خاندان نے اس قوم کے گلے میں ڈالی ہوئی ہے، کہ جہاں شہنشاہ عالم اور پھر ضلع سبحانی دوئم بولیں گے، اس کے بعد جو ہیں ان کے ولی عہد بولیں گے، اور عوام کے نمائندے جب بولیں گے تو یہ کتابیں سر میں پھینکیں گے، یہ وہ سیٹیاں بجائیں گے، پھاڑیں گے ان کو بکس کو، کیونکہ یہ شاہی خاندان کے مزاج کے خلاف ہے کہ وہ اپنے علاوہ کسی اور کی بات کو سن سکے یا عوامی مفاد کی کسی طرح کی آواز جو ہے ان کے کانوں تک پہنچ سکے۔ چونکہ وزیر اعظم عمران خان نے عوام دوست بجٹ پیش کر کے
अपोजिशन को चारों शाने चित कर दिया है। इसलिए इस ख़ानदान को स्वाय अपने सियासी विरासत के अंदर लगाए जो पौधे हैं उनकी आबियारी के और किसी चीज़ से कोई दिलचस्पी नहीं है। तो मैं कुरैशी साहब से गुजारिश करूँगी कि जो इस वक्त जनूबी पंजाब के लिए इस बजट में रखा गया है, जिस तरह से सराइकी व सेब के ज़ख्मों पे मरहम रखने के लिए इस बजट को अवाम दोस्त पॉलिसीज़ के साथ जोड़ा गया है, उस पे वो बात करें। और एक आखिरी बात इससे पहले कि ये शुरू करें, चूँकि मैं मीडिया में देख रही थी कि वैक्सीन के हवाले से लाहौर और गुजरांवाला की सतह पे कुछ मीडिया में शार्टेज के हवाले से बात हो रही थी। मैंने अभी जो डाटा लिया है महकमा सेहत से, मेरी इतला के मुताबिक दोनों शहरों में वाफर मिकदार में वैक्सीन मौजूद है, और अगर कहीं कोई शार्टेज है तो उसको हम फिल फॉर एड्रेस करने जा रहे हैं। और इंशाल्लाह हुकूमत जो है अपनी इस आवाम की सेहत के साथ जुड़ा जो अज़्म है इसको कभी कम नहीं होने देगी, और इस मुल्क को और उसके अवाम को कोरोना से पाक करने के लिए अपनी जदोजहद जारी रखेगी। कुरैशी साहब। अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मैडम। एक तो मैं समझता हूँ कि पंजाब के 2021 और 22 के इस बजट में जो सबसे अहम चीज़ एग्रीकल्चर, एजुकेशन, हेल्थ के बाद पंजाब डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम, सारा पंजाब अपना पंजाब के बाद जो एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हिस्ट्री का हुआ, वो साउथ पंजाब के 4.5 करोड़ लोगों को, वहाँ के 3 डिवीजन्स को पहली बार पाकिस्तान की हिस्ट्री में, पंजाब की हिस्ट्री में अलहदा ADP के ज़रिए उस तरक्की के सफ़र का हिस्सा बनाया गया जो पंजाब के बाकी हिस्सों में होता रहा। और आज चूँकि मीडिया के बहुत सारे दोस्त मौजूद हैं जो साउथ पंजाब के अरकान असम्बली का दस्तो बाजू बने रहे पिछले 2-2.5 साल में, और इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये क्रेडिट है कि ये पाकिस्तान की पहली पॉलिटिकल पार्टी है कि जिसने साउथ पंजाब को कि अलहदा सूबे को ना सिर्फ अपने आइन का हिस्सा बनाया, बल्कि साउथ पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट का आगाज़ करके उसकी बाकायदा एक संग बुनियाद रखी। मैं समझता हूँ सराइकी व सेब के वो 3 डिवीजन्स जो हमेशा से पसमानदा रहे और जो अपने हुकूक की आवाज़ बुलंद करते रहे, जिनको माजी में पीपल्स पार्टी और PMLN ने इस ऐवान में भी और मरकज़ में भी 2/3 अक्सरियत रखने के बावजूद उनको उनके हुकूक ना दिए, सरदार उस्मान बुज़दार को और उनकी टीम को ये क्रेडिट जाएगा कि ना सिर्फ प्रैक्टिकली उनको उनके हुकूक दिए गए, बल्कि इस बात का इयादा किया गया कि लाहौर जो कि पंजाब के माथे का झूमर है, आज भी लाहौर में जितने हॉस्पिटल्स हैं उसके 20% भी साउथ पंजाब में नहीं है। हम लाहौर की तरक्की पर बड़े खुश हैं, और आपने देखा कि सरदार उस्मान बुज़दार साहब की गवर्नमेंट में लाहौर समेत पंजाब के तमाम अजला को फौकियत दी गई, लेकिन साथ साथ लिया, भक्कर, मियाँ वाली, मुल्तान, अहमदपुर शर्किया, रहीम यार खां, लियाकतपुर, रुझान, फाजिलपुर, उन इलाकों को जहाँ आज भी 2021 में भी आज भी मरीज़ को हॉस्पिटल मुंतकिल करने के लिए गदा रेडियो का इस्तेमाल होता था, ये क्रेडिट जाएगा सरदार उस्मान बुज़दार साहब को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि उन्होंने तकरीबन 190 बिलियन का जो बजट रखा, और इसके साथ साथ किसान कार्ड, हेल्थ कार्ड और दीगर शोबे में साउथ पंजाब को जो शेयर दिया। मैं समझता हूँ ये आने वाले दिनों में साउथ पंजाब एक नए सूबे की बुनियाद होगी, बल्कि पंजाब के दीगर तरक्की याफ्ता हिस्सों की तरह साउथ पंजाब के लोग भी इस बात पर सुकून का सांस लेंगे कि किसी हुकूमत ने उनके हुकूक का हकीकी मानों में तहफ़्फ़ुज़ किया। थैंक यू वेरी मच। पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो आपको पता है कि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइवेट मार्केट फोर्सेस उसको तय करती हैं, पाकिस्तान इंपोर्ट करता है, और जो इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस होती है उसको मजबूरन जो है वो पास ऑन करना पड़ता है। 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर साहब ने पिछले दिनों उस समरी को डेफर किया था और अवॉइड किया था, लेकिन जितनी दफ़ा आप अवेलेबल कीमत और जो मार्केट कीमत है उसके दरमियान जब गैप पैदा कर देंगे तो अल्टीमेटली वो गैप जो है, आप जो सब्सिडी दे रहे होते हैं वो आपका सर्कुलर डेट बढ़ेगा,
آپ کان کو اس طرف سے پکڑیں یا اس طرف سے، الٹیمیٹلی وہ بوجھ آپ پہ آنا ہی ہوتا ہے. لیکن اگر وہ ساتھ ساتھ اس کو ہم اٹھائیں گے تو سپیس جو ہے وہ اس کی آپ کی بڑھتی جائے گی. لیکن میں پر امید ہوں کہ جہاں پٹرول سستا ہوتا ہے حکومت جو ہے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر وہ ریلیف بھی عوام پہ ٹرانسفر کرتی ہے، اور جب مہنگا ہوتا ہے تو پھر اس پریشان صورتحال میں عوام کو حصے دار بناتی ہے اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے. یہ چونکہ پوری دنیا کا ایک میکانزم ہے تو لیٹس ہوپ فار دی بیسٹ کہ جنہوں نے آج تک پاکستان میں ایکسپلوریشن جو تیل کی تلاش کے کنویں پاکستان میں کھودے جا سکتے تھے اس پہ وہ کام نہ کیا تو یہ چیزیں مشکل میں ہم آئے، ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے. حکومت پاکستان انرجی منسٹری کے پلیٹ فارم سے انٹرنیشنل انویسٹرز کو بلا کے بلاک ایلوکیشن کی طرف جا رہی ہے تاکہ جو ہمارے قدرتی ذخائر ہیں جن کو ابھی تک ہم نے ٹچ ہی نہیں کیا ان کو ہم ایکسپلور کریں اور ڈالر اپنے بچائیں. جو قیمتی زر مبادلہ ہمارا خرچ ہوتا ہے تیل کی امپورٹ پہ اور الٹیمیٹلی پھر اس کی پرائس کی بھی جو انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ایک رجحان ہوتا ہے اس کے اثرات عوام پہ آتے ہیں. تو یہ ایک کنٹینیوڈ روڈ میپ چاہیے، ایک کنسسٹنٹ پالیسی چاہیے اور انشاءاللہ عمران خان کی قیادت میں ہم اس سمت کی طرف چل نکلے. ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا، یہ بلڈنگ کی شاہ صاحب نے بھی تعریف کی ہے، 2.5 ارب کا منصوبہ تھا 7 ارب پہ پہنچا، اور ایسا لگتا ہے کہ عوامی جو ہمارے نمائندے ہیں جس طرح کا یہ حال بنا ہے یہ کسی شاہی حکومت ہے یہاں پر جن کے لیے یہ ایوان بنایا گیا ہے. یہ جو 450 ارب کا نقصان ہوا ہے اس کی تحقیقات کروائیں گے اور یہ بھی تحقیقات کروائی جائے گی کہ آیا اس اسمبلی کی بلڈنگ کی ضرورت تھی یا نہیں اور یہاں پر کون سا عوامی کام ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی سرکاری بلڈنگ ہو یا عوامی ادارہ ہو وہ عوام کا اثاثہ ہوتا ہے. وہ کسی حکومت اور جماعت کا نہ یہ بلڈنگ جو ہے ادارہ ہے اور نہ آنے والی نسلوں کا یہ کسی طرح سے بھی حکومت بریکٹ کو انیشیٹو ہے. یہ ایک آپ کا آنے والی نسل کے لیے باعث اعزاز انسٹیٹیوشن ہے جس کو انشاءاللہ قائم رہنا ہے. آپ کا بڑا اہم سوال ہے اس کا ذمہ دار کون ہے. تو میرے بھائی آپ 2005 کے بعد آگے چلتے جائیں تو شکلیں آپ کے ذہن میں آتی جائیں گی، اور جو ذمہ داران تھے جنہوں نے اس کو روکا، جنہوں نے اس وقت جو ایک عوامی نمائندوں کے ساتھ جڑا ایک پروجیکٹ تھا اس کے راستے میں روڑے اٹکائے صرف ذاتی انا کی تسکین کے لیے اس پروجیکٹ کا قتل عام کرنے کی کوشش کی تو وہ شاہی خاندان کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا. تو اس لیے انہی کے ہاتھوں پہ آپ یہ لہو تلاش کریں. گزشتہ حکومت نے تیل کے کنووں کی کھدائی پر کام نہیں کیا، آپ بتا دیجیے گا آپ کی حکومت نے کتنے کنووں پر کام شروع کر دیا ہے اور 2 سال جو رہ گئے اور کتنے کنویں تیل کے مکمل ہو جائیں گے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک انرجی پالیسی بنتی ہے جس کے تحت آپ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ جو ہے اور انویسٹر جو ہیں اس کو پاکستان میں بلاتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ سلمان بن محمد جو ہیں وہ محمد بن سلمان پاکستان آئے اور قطر کے امیر آئے، کویت کے ہائی آفیشل آئے اور دنیا بھر سے جو اوورسیز پاکستانی ہماری پیٹرو کیمیکل انڈسٹری کے ساتھ اٹیچ ہیں وہ یہ خواہش لے کے آئے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کریں یا آئل ریفائنریز بنائیں یا ایکسپلوریشن میں جائیں. تو ان کے لیے ایک آئیڈیل کنڈیوسیو انوائرمنٹ پیدا کیا گیا اور میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ سعودی عربیہ ہو، کویت، قطر یا عرب امارات سمیت ہمارے دیگر ممالک کے اندر بیٹھے ایون ملائیشین کمپنیز جو ہیں وہ بھی اس عمل میں کنیڈین کمپنیز آ کے انویسٹ کرنا چاہتی ہیں. تو اب یہ پہلی دفعہ ایک انوائرمنٹ بنا ہے جس کو ہمیں آگے لے کے چلنا ہے. سانحہ مالٹن ہوا، آپ بتاتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے جو طاہر القادری ہے انہوں نے عمران خان سے جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے کہ جو سانحہ مالٹن میں ملوث لوگ تھے آج تک وہ آزاد گھوم رہے ہیں
کیا ان کو انصاف ملے گا عمران خان کی حکومت میں؟ سرکاری ملازمین کو دیکھیں ثانیہ ماڈل ٹاؤن پاکستان کی سوشو کلچر ریلیجیس ویلیوز پہ ایک بدنما دھبا اور داغ ہے، اور یہ نون لیگ کی روایتی غنڈہ گردی کی جو آپ کے گلو باٹوں کی سیاسی سوچ ہے اس کی عکاسی کرتا ہوا یہ بدقسمت واقعہ ہے۔ حکومت جو ہے وہ عدالتوں کے اندر جو کیسز ہیں جہاں کہیں تو ہر طرح کی جو انویسٹیگیشن، پروسیکیوشن اور الٹیمیٹلی اس عدالتی پروسیس کے اندر موجود جو رول ہے حکومتی سطح پہ ہم اس کو ادا کر رہے ہیں۔ کچھ چیزیں جو ہیں وہ عدالتوں کے اختیار میں ہیں، کچھ ہماری جو انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن کا سٹرکچر ہے وہ چونکہ کمزور رہا ہے، تو فی الفور انصاف جو ہے وہ دلانے کے لیے ہم ہاتھ پاؤں تو مار رہے ہیں، لیکن 100% اس کمٹمنٹ کو ہم پورا نہیں کر سکے، لیکن وہ ہمارا ایک چل رہا ہے سلسلہ، اور ہم پورا امید ہیں کہ ہم اپنے ٹینور میں ہی ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جو کردار ہیں ان کو نہ صرف بے نقاب کریں گے بلکہ ان کو کٹہرے میں لا کے سزائیں دلوائیں گے، تاکہ اس واقعے کے ساتھ جڑے جو شہید ہیں، جو ان کی فیملیز ہیں جو زخمی ہیں، اور جو اوورآل جو اس وقت اس کے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ وکٹمز ہیں ان کو انصاف فراہم کرنے میں حکومت کردار ادا کر سکے۔